چې زه خو څنګه خبر شوم، ما د خونه د ځمکه وتښتېده، بس په ما باندې سر وګرځېدلو، او بس دا مې کرل دی. بل شپه ورځ خوب نه و چې یاره دا د مورکۍ علاج مې وشي او په خطرې که وشي او الله پاک دا بچ کړي. موږ د افغانستان یو، زموږ مورکۍ ته دا مسله وه چې یو څه ټایم د دې په ډکو امتیازو کې وینه راتلله. موږ ویل که دا یو بواسیر ټایپ مسله ده. د هغه نه وروسته بیا موږ یو ډاکټر ته راغلو، هغه ویل دې ته کولانسکوپي کوو. نو چې کولانسکوپي مو وکړه، هغوی بایپسي راواخیسته، بایپسي مې شوکت خانم باندې ولېږله، هغه کینسر راغی. نو بیا په تپوسونو ډېرو ډاکټرانو نه، نو هغوی بیا موږ ته ویلې چې اریمای کې یو ډاکټر دی، ډاکټر سلمان خانزاده صاحب، تاسو هغه ته ورشئ، د تاسو دا د دې شي سپیشلیسټ دی. ये पेशेंट खातून थी 65 ईयर ओल्ड, जिनको मसला था, तकरीबन एक महीने की हिस्ट्री थी, बड़े पखाने में उनको खून आ रहा था, उसकी बायोप्सी रिपोर्ट में कैंसर आया था इनको। अजीनो खलको तदा की मुत्रापिया नहीं हुशी विख्त लार्ज वजूद देर कमजोर है शी नो अल्लाह तबमदा सवाल कहो छे अल्लाह दी मुंग मुर्दा से मकाओ कना अजे सवालो दी मशवरो बावजूद अल्लाह पाक मुंग ता डॉक्टर सलमान से पगवतो राका। इनकी अच्छी तरीके से सर्जरी हुई, इन्होंने काफ़ी अच्छा रिकवर किया। चौथे दिन ऑपरेशन के बाद इनको हमने डिस्चार्ज किया। चार हफ्ते बाद जब वो हमारे पास तशरीफ़ लाई हैं तो बिल्कुल ठीक हैं। वो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मुंग ब्यारा गलियो ऐसे चेकअप था नो मुराकेम खदाओ वे मुझे दोबारा बायोप्सी वो लेगा बायोप्सी टेस्ट हम नेगेटिव आ गए नो नोरम देर अल्लाह देर शुक्रगुजार और देर खुशहाल है। कैंसर हमने मुकम्मल इनका रिमूव कर दिया है रेक्टम से। ये इस नौइयत की पहली सर्जरी है जो सुबह हजरत में परफॉर्म की गई है। जब भी आपको बड़ी पखाने में इस किस्म के सिम्टम्स हों तो फौरन डॉक्टर से रابطہ कीजिए। इसका बरवक्त तशखीस की सूरत में इसका मुकम्मल इलाज अवेलेबल है और मरीज़ मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो सकता है।